भाई साहब, सोनम वांगचुक का नाम आज हर जगह घूम रहा है, लेकिन सवाल ये कि आखिर एक आदमी 19 दिन तक खाना क्यों नहीं खा रहा? क्या ये सिर्फ एक शख्स की जिद है या पीछे कुछ बहुत बड़ा छुपा है? जंतर मंतर पर बैठा वो शख्स जिस पे पूरी दुनिया की नज़रें हैं, जिसकी थ्योरी, जिसके रिसर्च ने पूरी दुनिया ने फ़ायदा उठाया, जिसको नाम से लोग जानते हैं, आज अपनी जान दांव पर लगा रहे कि सवाल पूछ रहे, सिस्टम पर भरोसा करें या सिस्टम से सवाल करें। और सबसे बड़ी बात, क्या इंसान की भूख हड़ताल वाकई निज़ाम बदल सकती है? ये सिर्फ चंद दिन की एक खामोशी बन सकती है, एक सुर्खी बन सकती है, मीडिया के लिए मवाद बन सकती है और हम जैसे यूट्यूबर्स के लिए कंटेंट बन सकती है। पहले थोड़ा पीछे चलते हैं। सोनम वांगचुक कोई रातों रात बनने वाला बंदा नाम नहीं है। लद्दाख के एक छोटे से गांव से निकलकर उन्होंने तालीमी निज़ाम पर सवाल उठाना शुरू किया। उनके स्कूल, उनका तरीका, उनका नया काम, उनका सिस्टम ये था कि वो सिस्टम के ख़िलाफ़ अल्फाज उठाते थे, आवाज़ उठाते थे। ये सब बरसों पुराना किस्सा है। और जब 3 इडियट्स एक मूवी आई तो हमने सब ने देखा कि किस तरीके से उस बंदे ने लोगों को गलत साबित किया। तो सवाल ये बनता है कि जो आदमी बरसों से निज़ाम से सवाल पूछता आया है, क्या उसको इस बार ऐसा कदम उठाना पड़ा कि उसने अपनी जान का सौदा कर दिया? और हम बात करते हैं असल कहानी की। कहानी असल में शुरू होती है एक नेट यूजी के इम्तिहान से, जो कि मेडिकल का एक इम्तिहान होता है जिस पर 25 लाख तलबा इम्तिहान देते हैं और जिस पर पेपर लीक के संगीन इल्ज़ामात लगाए जाते हैं। लाखों तलबा ने सालों की मेहनत की, रात दिन एक किया, कोचिंग की फ़ीसें भरी, घर वालों ने कर्जा तक लिया और अचानक खबर आई कि पर्चा लीक हो गया। कुछ मराकज़ में मुबैना तौर पर बाज़ाब्ती हुई शिकायतें भी आईं। सोशल मीडिया पर वीडियोस गर्दिश करने लगीं और देखते ही देखते पूरे मुल्क में तलबा सड़कों पर आ गए। अब हम सोचेंगे कि अगर आपका बच्चा इस इम्तिहान में बैठा होता तो आपका क्या हाल होता। अब यहाँ हम आपको टाइमलाइन समझाना ज़रूरी समझेंगे। पहले नताइज पर सवाल उठे, फिर तहकीकात का ऐलान हुआ, कुछ गिरफ्तारियाँ भी हुईं, लेकिन तलबा का कहना था कि छोटी मछलियाँ पकड़ ली गई हैं, लेकिन असल मगरमच्छ वो आज़ाद है। और तलबा का गुस्सा बढ़ता गया। क्यों? क्योंकि जब इंसाफ अधूरा लगे तो शक और गहरा हो जाता है और हम पूछते हैं कि क्या सिर्फ चंद गिरफ्तारियां पूरे निज़ाम की ख़राबी को दुरुस्त कर सकती हैं? इसी माहौल में सोनम वांगचुक ने जो कदम उठाया, उन्होंने ऐलान किया कि जब तक मरकज़ी वज़ीर-ए-आज़म धर्मेंद्र प्रधान अपना इस्तीफ़ा नहीं देते, जो वज़ीर तालीम है, मैं भूख हड़ताल का ऐलान करता हूँ। वो अनाज का दाना तक नहीं लेंगे। ये ऐलान सुनते ही मुल्क भर में बहस छिड़ गई। कुछ ने कहा कि ये सही रास्ता है, दबाव ज़रूरी है। कुछ ने कहा कि इस्तीफ़ा मसले का हल नहीं, सिर्फ अलामती कदम है। अब यहाँ सवाल उठता है कि क्या इस्तीफ़ा वाकई निज़ाम बदल देता है या सिर्फ एक चेहरा बदल जाता है? और हम देखते हैं कि अक्सर जब दबाव पड़ता है तो एक नाम कुर्बान कर दिया जाता है और निज़ाम वही का वहीं रह जाता है। तो फिर असल सवाल ये नहीं है कि कौन जान देगा, असल सवाल ये होना चाहिए कि निज़ाम कब बदलेगा। अब सोचिए कि हुकूमत खामोश क्यों है? 20 दिन गुजर चुके हैं, वज़न 8 किलो उस बंदे का गिर चुका है, ब्लड प्रेशर 109 तक गिर चुका है, डॉक्टरों ने ख़तरे की वार्निंग दे दी है, फिर भी मरकज़ी हुकूमत की तरफ से कोई सरकारी बयान नहीं आया। एक तरफ दलील है कि ये कानूनी मामलात अदालत में हैं, इसलिए बयान मुनासिब नहीं, और दूसरी तरफ सवाल ये कि अगर वाकई सब कुछ ठीक था तो सफाई देने में इतनी देर क्यों पड़ी? हम लोग खुद फैसला नहीं करेंगे, सिर्फ सवाल रखेंगे और जवाब आप खुद तलाश करेंगे। खामोशी कभी ताकत लगती है, कभी कमज़ोरी। अब फ़र्क आप लोगों को देखना है। अब चलते हैं अदालत की तरफ। दिल्ली हाई कोर्ट में पेश पिटीशन दायर की जाती है। वकील राकेश कुमार सन्निलियन से अदालत से कहा गया कि अगर भूख हड़ताल जारी रही तो 2 दिन के अंदर उनकी जान जा सकती है। अदालत ने मरकज़ी दिल्ली हुकूमत से फौरी जवाब तलब किया। यहाँ तक कि ज़ाविया सामने आता है कि कुछ लोग कहते हैं कि यह अदालती मुदाखलत ज़रूरी थी। इंसानी जान का मामला था, एक छोटा मोटा इंसान नहीं, एक बड़ा इंसान। कुछ लोग इसे सियासी दबाव की बात कर रहे हैं, हिकमत अमली की बात कर रहे हैं, लेकिन सच कहें शायद इन दोनों बातों के दरमियान कहीं दफन हो चुका है और यही वो जगह है जहाँ पर नाजिर को खुद सोचना पड़ता है। और अब बात करते हैं इस तहरीक के फैलाव पर। जी हाँ, अरविंद केजरीवाल जंतर मंतर पहुँचते हैं, राकेश नकेत भी वहाँ पर उनकी हिमायत के लिए आते हैं। कॉकरोच जनता पार्टी के ग्रुप इस एहतजाज को आगे बढ़ाते हैं और दायरा अब सिर्फ नीट पेपर लीक तक महदूद नहीं रहा, यहाँ तक कि वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का इस्तीफ़ा भी मांगा जा रहा है। इंतखाबी फ़हरिस्त की खुसूसी हम अगर नज़रसानी करें तो यानी SIR का मामला बहुत आगे चढ़ चुका है। इस्तीफ़ा तक बात महदूद नहीं रहा, इस्तीफ़ा से आगे की बात हो रही है। कुछ लोगों ने हिमायत में पोस्टें की, कुछ लोगों ने सवाल उठाया कि इतनी जल्दी इतना बड़ा सियासी सपोर्ट क्यों आ गया। और अब पूछते हैं कि जब एक तहरीक इतनी तेज़ी से फैलती है तो क्या ये सिर्फ एक वजह से होती है
اس کے پیچھے برسوں تک کی ایک جمع پونجی ہوتی ہے۔ یہاں ایک بات صاف کہنی ضروری ہے کہ لداخ میں جو حقوق، خود مختاری اور آئینی تحفظ کا مطالبہ یہ بندہ کرتا آیا تھا اور اس کو وہاں پر کوئی سپورٹ نہیں ملی تھی۔ یہ بندہ آج سے پہلے بھی کئی ایسے بھوکے ہڑتال کر چکا ہے، ایسے فاسٹ رکھ چکا ہے، یہاں تک کہ اس نے ایک دن 16 روزہ رکھا تھا۔ جی ہاں، 16 دن تک یہ بندہ لگاتار بھوکا رہا، اس نے ایک دانہ نہیں کھایا، صرف پانی اور نیم گرم پانی پر اس بندے نے گزارا کیا۔ اور 6 شیڈول کے تحت تحفظ کا مطالبہ ہے، یہ نیا نہیں ہے، یہ پرانی جدوجہد کا تسلسل ہے۔ تو سوال یہ بنتا ہے کہ کیا یہ بھوک ہڑتال صرف تعلیمی اصلاحات کے لیے ہے، جس میں لداخ کا پرانا حساب و کتاب بھی شامل ہو گیا ہے، اور دونوں مطالبے ایک ساتھ آنے سے تحریک مضبوط ہوئی یا الجھ گئی؟ بحث کا موضوع بہت اسٹرانگ ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ 2 مختلف مطالبے ملانے سے اصل مسئلہ کمزور پڑ رہا ہے۔ کچھ کا کہنا ہے کہ دونوں کو ایک ہی نظام کی ناانصافی کا مثال ہے، دونوں جگہ ناانصافی ہیں۔ اب دوسری طرف ایک ہی بات سن لیجیے گا، کیونکہ متوازن بات یہی ہے۔ حکومت کے حامیوں کا موقف یہ رہتا ہے کہ ملک میں کمزوروں طلباء ہر سال ہوتے ہیں، امتحانات دیتے ہیں، اتنے بڑے پیمانے پر انتظامات ہوتے ہیں، خرابیاں بڑے نظام میں ہوتی ہیں، تو ہم میں ہو گئی تو کیا ہوا؟ تو جناب آپ کے اس خراب نظام کی وجہ سے 5 لوگوں کی جان چلے گئی، 5 خاندان اڑ گئے، 5 خاندان تباہ ہو گئے۔ اور بھوک ہڑتال کو سیاسی ہتھیار بنانے کی روایت بھارت میں پرانی ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ تحقیقات جاری ہیں اور کارروائی ہو رہی ہے۔ یہ دلیل بھی نظر انداز ہم نہیں کر سکتے کہ ہم لوگوں کو کام صرف ایک تب کھڑا ہونا نہیں ہے، دونوں طرف کے دلائل کو آگے رکھنا ضروری ہے۔ اب سوچیے گا کہ وہ طلباء جو جنتر منتر پر بیٹھے تھے، جن کا مستقبل ایک پیپر لیک نے دھندلا دیا، ان کے لیے صرف سیاست نہیں، زندگی کا سوال ہے۔ ماں باپ نے جو خواب دیکھے وہ خواب اور سوالیہ نشان بن چکے ہیں، اور دوسری طرف وہ نظام جو لاکھوں امتحانات کمزور و فام اور بے شمار وسائل سے سنبھالا جاتا ہے، جس میں غلطی کی گنجائش اور کم دباؤ نظر آتا ہے، تو انسانوں کو سوچنا پڑتا ہے کہ ہم کس کی طرف دیکھیں۔ تھوڑی طرف سچائی ہے تو دوسری طرف جھوٹ، کیونکہ سچائی اکثر بیچ میں کہیں چھپی ہوتی ہے، کسی ایک کونے میں، کسی ایک جھوپڑی میں۔ اب بات کرتے ہیں میڈیا کے رول کی۔ کچھ چینل سے اس خبر کو مسلسل کوریج دی، کچھ نے صرف 1-2 دن دکھا کر آگے بڑھا دیا۔ سوال یہ اٹھتا ہے کہ جب ایک آدمی اپنی جان کے خطرے میں ڈال کے لوگوں کے لیے اٹھتا ہے، تو ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ خاص کسی چینل کو بوجھ نظر آتا ہے، لیکن سوال وہیں باقی رہتا ہے کہ کوریج کا پیمانہ اتنا غلط کیوں؟ جب آپ 2000 کے نوٹ میں چیپ ڈھونڈ رہے تھے، تب یہ بندہ طلباء کے لیے 20 دن بھوکا رہا تھا۔ یہ فیصلہ آپ کر لیجئے گا کہ یہ بندہ میرے لیے یا آپ کے لیے نہیں کھڑا ہوا۔ خیر، میں تو پاکستان سے تعلق رکھتا ہوں، انسانیت کے ناطے ویڈیو بنا رہا ہوں، لیکن آپ کو ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہ بندہ آپ کے مستقبل کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے لڑ رہا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے بچے آج چھوٹے ہوں، کل وہ امتحانات دیں گے اور شاید ان کے ساتھ بھی یہ سلوک ہو، اور جب آپ کا بچہ 1 ہفتہ تک کمرے میں بند رہے اور پھر خودکشی کر لے، تو پھر میں آپ سے یہ سوال پوچھوں گا جو آپ ابھی آرام سے بیٹھے ہیں۔ سونم وانچک کہتے ہیں کہ اگر انہوں نے فاسٹ توڑ دیا تو حکومت کو پیغام جائے گا کہ احتساب کے بغیر بھی تحریک ختم ہو سکتی ہے، یعنی وہ رکنے کو تیار نہیں ہے، اور حکومت کی خاموشی بھی ٹوٹنے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ تو یہ کھینچتانی چلتی رہے گی، سوال اٹھتے رہیں گے اور جواب ہم تلاش کرتے رہیں گے، اور اگر خدا نہ خواستہ صحت مزید بگڑتی تو کیا حکومت پر دباؤ بڑھے گا یا معاملہ اور الجھ جائے گا؟ ہم آپ کو ایک بات صاف بتا دیں، یہ سیریز کسی ایک طرف کھڑے ہونے کا مطالبہ نہیں ہے، ایک بہت بڑا ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ایک آدمی کی صحت خطرے میں، حقیقت یہ ہے کہ لاکھوں طلباء کا مستقبل داؤ پر لگا ہے، اور حقیقت یہ بھی ہے کہ حکومت کے پاس اپنی وضاحت کے لیے کوئی بھی موقف نہیں ہے۔ انصاف کا مطلب صرف ایک طرف کی بات سننا نہیں ہوتا، انصاف کا مطلب دونوں طرف کے سوالوں کا جواب دینا ہوتا ہے، اور جب تک وہ جواب نہیں آتے سوالات زندہ رہیں گے۔ تو آخری سوال یہی ہے جو میں آپ کے لیے چھوڑ کے جاتا ہوں کہ جب ایک شخص اپنی جان داؤ پر لگا کر سوال پوچھے تو سسٹم کا قرض بنتا ہے، اس کا فرض بنتا ہے کہ جواب دینا ضروری ہے، اور جب حکومت خاموش رہے تو اس خاموشی کا مطلب اقرار ہوتا ہے، یہ احتجاج۔ اصل کھیل چہروں کا نہیں، مدعوں کا ہے، اصل کھیل ترت کا ہے، ٹرینڈ کا نہیں۔